बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मस्बत आने पर नरेंद्र मोदी का नेक तमन्नाओं का इजहार। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मस्बत आने पर उनकी सेहतियाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया, जिसके बाद उन्होंने खुद को घर में करंतना कर लिया। अमेरिका और चीनी वज़ीर ख़ारजा की अलास्का में मुलाकात हुई, जिसमें चीन ने दो टोक मौक़िफ़ अपनाया कि अमेरिका दूसरे ममालिक को हमारे खिलाफ उकसाता है। मुज़ाकरात में अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंथोनी ब्लिंकन और उनके चीनी हम मनसब ने अपने अपने वफूद की सरबराही की। अमेरिकी मशीर कौमी सलामती जैक सेलोन ने कहा है कि चीन से सख्त मुकाबले को वेलकम करते हैं। अमेरिका हमेशा अपने लोगों और दोस्तों के साथ खड़ा होगा, चीन से तनाज़ा नहीं चाहते, ताहम असूलों पर खड़े रहेंगे। इस मौका पर चीन ने मौक़िफ़ अपनाया कि अमेरिका दूसरे ममालिक को चीन के खिलाफ उकसाता है। जो बाइडेन इंतजामिया में अमेरिका और चीनी ओहदेदारों के दरमियान ये पहली आला सतह की मुलाकात थी। सऊदी अरब हुज्जाज के लिए वैक्सीनेशन लगाने का सर्टिफिकेट लाजम करार। सऊदी अरब ने हज्जाज के लिए वैक्सीनेशन लगाने का सर्टिफिकेट लाजमी करार दे दिया। हज्जाज रवानगी से 3 दिन पहले टेस्ट करवाने, समाजी फासले को बरकरार रखने, मास्क पहनने और 3 दिन करंतना में गुजारने के पाबंद होंगे। कोरोना वायरस सऊदी अरब से मस्बत खबर सामने आ गई। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के सेहतियाब मरीजों की शरह मुसलसल बढ़ रही है। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी वजारत सेहत ने कोरोना वायरस से मुतल्लिक नए आदाद शुमार जारी कर दिए, जिसमें कहा गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान वबा के 381 नए केसेज रिपोर्ट हुए हैं। आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में 6 मरीजों की अमवात हुई। नए केसेज सामने आने के बाद सऊदी अरब में कोरोना के शिकार अफराद की तादाद 3,83,880 हो गई। औरत मार्च पर मुस्तकिल पाबंदी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर। औरत मार्च के नाम पर पाकिस्तान की औरतों को घटिया नारों से उकसाया जा रहा है। तफसीलात के मुताबिक शहदा फाउंडेशन ने औरत मार्च पर मुस्तकिल पाबंदी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त जमा करवा दी। दरख्वास्त में कहा गया है कि कुछ स्पॉन्सर NGOs मगरबी एजेंडे को पाकिस्तान में फैला रही हैं। औरत मार्च के नाम पर पाकिस्तान की औरतों को घटिया नारों से उकसाया जा रहा है। सऊदी अरब आज 2 मसनूई सैयारे खला में भेजेगा। रियाज में चेयरमैन सऊदी स्पेस कमीशन शहजादा सुल्तान बिन सुलेमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि मसनूई सैयारों का नाम शाहीन सेट और क्यूब सेट है। शहजादा सुल्तान बिन सुलेमान के मुताबिक मसनूई सैयारे साइंसी मकासद के लिए भेजे जाएंगे। एंगेला मर्केल का दोबारा लॉकडाउन की तरफ जाने का अंदिया। आलमी वबा कोरोना वायरस की तीसरी लहर ने दुनिया भर में खतरे की घंटी बजा दी। इस हवाले से जर्मन चांसलर एंगेला मर्केल का कहना था कि दोबारा लॉकडाउन की तरफ जाना होगा। कोरोना वायरस की दूसरी लहर के दौरान पाबंदियों में ताखीर के बायस यूरोप शदीद खतरात से दोचार है। मजीद अमवात से बचने के लिए कई ममालिक में लॉकडाउन का दोबारा नफाज शुरू किया जा चुका है। भारत 24 घंटों में कोरोना के 41,000 नए केसेस रिपोर्ट। दुनिया भर की तरह भारत में भी कोरोना वायरस की बदतरीन सूरत हाल है। भारत में गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस के तकरीबन 41,000 नए केसेस सामने आ गए। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कोरोना वायरस की हालिया लहर से भारत की रियासत महाराष्ट्र सबसे ज्यादा मुतासर हुई है। मुंबई सिर्फ 6 दिन के दौरान कोरोना वायरस की 13,000 नए केसेस रिपोर्ट हुए। दूसरी जानिब कोरोना की नई लहर के पेश नजर फ्रांस, पोलैंड और यूक्रेन के हिस्सों में आज से पाबंदियों में सख्ती कर दी गई है। अमरीकी सदर की जानिब रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को कातिल करार देने पर रजब तय्यिप एर्दोगान का रद्द अमल भी सामने आ गया। अमरीकी सदर की जानिब से रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को कातिल कहने के बयान पर तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने नापसंदीदगी का इजहार किया है। अंकारा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान का कहना था कि सदर पुतिन को जो बाइडेन की जानिब से कातिल कहना किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं है और ना ही ऐसी बात करना एक सदर के शियान
شایان شان ہے۔ واضح رہے کہ جو بائیڈن نے ایک انٹرویو کے دوران ولادیمیر پیوٹن کو قاتل کہہ دیا تھا، جس کے بعد روس نے امریکہ سے اپنے سفیر کو واپس بلوا لیا۔ افغان طالبان نے امریکی حکومت کو بڑی دھمکی دے دی۔ طالبان نے امریکی حکومت کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر امریکہ نے امن معاہدے کے تحت 1 مئی تک افغانستان سے انخلا نہ کیا تو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ عالمی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق روسی دارالحکومت ماسکو میں طالبان کے ترجمان سہیل شاہین نے پریس کانفرنس میں امریکہ کو امن معاہدے کی پاسداری کے لیے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر افغانستان سے رواں برس 1 مئی تک غیر ملکی افواج کے انخلا کا عمل مکمل نہ ہوا تو امریکہ سنگین نتائج کے لیے تیار رہے۔ گلگت بلتستان کی حکومت نے سیاحوں کے صوبے میں داخلے کے لیے کورونا کی منفی رپورٹ لازمی قرار دے دی۔ صوبائی حکومت کے مطابق جن سیاحوں کے پاس کورونا ٹیسٹ کی منفی رپورٹ نہیں ہوگی، ان کو داخلے کی اجازت نہیں ملے گی۔ یہ فیصلہ کورونا کے بڑھتے ہوئے کیسز کی وجہ سے سامنے آیا۔ سیاحوں سے درخواست کی گئی ہے کہ صوبائی حدود میں داخلے کے وقت اہلکاروں سے تعاون کریں۔ وزیر اعظم عمران خان نے گندم کی امدادی قیمت 1800 روپے فی من مقرر کرنے کی منظوری دے دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت گندم کی قیمتوں اور ذخیرہ اندوزی کے حوالے سے اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں گندم کے حوالے سے اہم فیصلہ کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے گندم کی امدادی قیمت 1800 روپے فی من مقرر کرنے کی منظوری دے دی اور امدادی قیمت بڑھانے کا مقصد گندم کی پیداوار میں اضافہ کرنا ہے۔ امریکہ اور سعودی عرب کی بری افواج کی جنگی مشقیں فالکن کلاز 3 شروع ہو گئیں۔ سعودی عرب کی شاہی بری افواج سعودی لینڈ فورسز اور امریکی بری افواج کے مابین مشترکہ جنگی فوجی مشقوں کے آغاز کے لیے تمام تیاریاں گزشتہ ہفتے مکمل کر لی گئی تھیں۔ ترک وزیر خارجہ کی ایرانی ہم منصب جواد ظریف سے اہم ملاقات۔ ترک ذرائع ابلاغ کے مطابق استنبول میں ہونے والی ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات کے علاوہ علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات میں ترکی کی قومی خفیہ سروس MIT کے سربراہ بھی موجود تھے۔ اسکردو ایئرپورٹ پر انٹرنیشنل فلائٹ آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ۔ ڈائریکٹر جنرل DG سول ایوییشن نے اسکردو ایئرپورٹ پر انٹرنیشنل فلائٹ آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ DG سول ایوییشن نے اسکردو ایئرپورٹ کو رواں برس جولائی تک انٹرنیشنل پروازوں کے لیے فعال بنانے کی ہدایت جاری کر دی۔ اسکردو ایئرپورٹ کو ہر موسم میں قابل استعمال بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے اور رن وے پر جدید کٹ آئی سسٹم نصب کیا جائے گا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق کٹ آئی سسٹم سے خراب موسم میں بھی طیاروں کی لینڈنگ ممکن ہو سکے گی۔ کورونا کیسز میں اضافہ، فیصل مسجد بند کر دی گئی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق اسلام آباد انتظامیہ نے فیصل مسجد کو شہریوں سے خالی کروا لیا۔ خیال رہے کہ اسلام آباد میں کورونا کے مثبت کیسز کی شرح میں خطرناک حد تک اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر اسلام آباد نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کیے گئے ایک پیغام میں اسلام آباد میں کورونا کے مثبت کیسز کے اعداد و شمار جاری کیے اور انہوں نے کہا ہے کہ عوام کو پیغام دیا جاتا ہے کہ اسلام آباد میں کورونا کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، تاہم ان حالات میں پریشان ہونے سے زیادہ SOPs پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹوکیو اولمپکس، بین الاقوامی شائقین کو شرکت کی اجازت نہیں ہوگی۔ کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے سبب بین الاقوامی شائقین کو ٹوکیو اولمپکس 2020 اور پیرا اولمپکس میں شرکت کی اجازت نہیں ہوگی۔ انتظامیہ کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ کورونا وائرس کی وجہ سے تاخیر کا شکار ہونے والے ٹوکیو اولمپکس اور پیرا اولمپکس رواں سال موسم گرما میں منعقد ہوں گے، جس میں بین الاقوامی شائقین کو شرکت کی اجازت نہیں ہوگی۔ اولمپک گیمز اب 27 جولائی 2021 سے شروع ہوں گی۔ اسلحہ کا سب سے بڑا تاجر امریکہ، سویڈن کے تحقیقاتی ادارے کے مطابق امریکہ دنیا کا اسلحہ کا سب سے بڑا تاجر بن گیا۔ تحقیقاتی ادارے کا کہنا تھا کہ 5 برسوں کے دوران امریکہ کی برآمدات میں 37% تک اضافہ ہوا ہے۔ روس اور چین کی اسلحہ برآمدات میں کمی ہوئی۔ مشرق وسطیٰ میں سب سے زیادہ اسلحہ خریدا جاتا ہے اور سعودی عرب خطے میں اسلحہ کا سب سے بڑا خریدار ہے۔ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے
मुताबिक असला की आलमी मंडी में अमेरिका अब भी सबसे बड़ा ताजर है। इलेक्शन कमीशन ने सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी को तलब कर लिया। इलेक्शन कमीशन ने पीपल्स पार्टी रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी को 22 मार्च को तलब किया है। यूसुफ रजा गिलानी को इलेक्शन कमीशन लाविंग की जानिब से नोटिस जारी कर दिया गया। जारी करदा नोटिस के मुताबिक यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ नाअहली की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी है और वो 22 मार्च को ज़ाती हैसियत में या बजरिया वकील पेश होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मस्बत आने के बाद अवाम से इनकी टेलीफोन पर गुफ्तगू को मौखर कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर फैसल जावेद ने ट्विटर पर ऐलान किया है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट मस्बत आने की वजह से प्रोग्राम की नई तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। मोटरवे ज्यादती केस अदालत ने दोनों मुल्जमान को सजाए मौत सुना दी। इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने लाहौर मोटरवे पर खातून से इज्तमाई ज्यादती करने वाले मरकजी मुल्जमान आबद मल्ही और शफकत बग्गा को सजाए मौत सुना दी। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।